अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त आयशा नूर और आप सबको वेलकम बैक कहती हूँ अपने उर्दू नॉवेल्स रीडिंग चैनल पर। आज हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं निम्रा अहमद का नॉवल जन्नत के पत्ते। लेकिन आज के एपिसोड से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू माय चैनल, क्योंकि इसी तरह आपको फ्यूचर में भी मेरी वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहेंगी। तो आइए शुरू करते हैं आज की एपिसोड ऑफ जन्नत के पत्ते। डीजे खामोशी से मोबाइल के बटन दबाती नंबर मिला रही थी। बटनों की टू टू ने डॉम की खामोशी में जरा सा ताश पैदा किया था। कॉल का सब्ज बटन दबाने से पहले उसने नजर उठाकर अपने मुकाबिल कुर्सी पे बैठी हया को देखा, जो पूरी संजीदगी से उसकी तरफ मुतवज्जे थी। मगर हया, मैं उसे कहूंगी क्या? यही कि हया को अपना मोबाइल चाहिए और वो उसे वापस करे। मगर वो वापस कैसे करेगा? ये उसका मसला है, तुम कॉल मिलाओ। वो झंझला कर बोली। डीजे ने सर हिलाकर सब्ज बटन दबाया, स्पीकर ऑन कर दिया और फोन अपने लबों के करीब ले आई। दूसरी जानिब तवील घंटियां बजी जा रही थी। वो दोनों दम साधे घंटियां सुनती गईं। पता नहीं तुम्हारा मोबाइल किधर पड़ा हो, उसी के नंबर पे कर लेते हैं, शायद उस पे वो उठाए ही। तभी कॉल उठा ली गई। हेलो। वो जहान ही था, अजलीम मसरूफ अंदाज। अस्सलाम वालेकुम, मैं डीजे खदीजा बोल रही हूँ। दिस इज़ जहान। खदीजा, ऐसा है कि ये फ़ोन मेरे पास है, हया रेस्टोरेंट में भूल गई थी। वो मसरूफ़ सा लग रहा था। पीछे बहुत सी लोगों की बोलने की आवाज़ आ रही थी। शायद वो रेस्टोरेंट में था। मुझे पता है, इसलिए तो कॉल की है। ओके। वो गहरा सांस लेकर बोला। हया किधर है? वो वो ज़रा मसरूफ़ थी तो मैंने सोचा आपसे बात कर लूँ। बात करते हुए डीजे ने एक नज़र हया पे डाली, जो दुम सादे कुर्सी के किनारे पे आगे होकर बैठी उसे देख रही थी। जी कहिए। बात ये थी कि मैं और हया कल प्रिंसेस आइलैंड्स, शहजादियों के जजीरों पे जाने का सोच रहे थे। इनफैक्ट हम प्रिंसेस आइलैंड्स के सबसे बड़े जजीरे बेवकदा जाएंगे। हया ने नासमझी से उलझकर उसे देखा, फिर नफी में सर हिलाकर रोका। मगर वो मज़े से कहे जा रही थी। ओके, तो आपका फ़ोन चाहिए? नहीं, फ़ोन आप अपने पास रखें, ऐश करें। हमें बस कंपनी चाहिए। जे जलील। वो बिना आवाज के लब हिलाकर चिल्लाई और डीजे की कोहनी मरोड़ी। मगर डीजे हाथ छुड़ाकर उठी और दरवाजे के करीब जा खड़ी हुई। कल कल तो मैं ज़रा मसरूफ़ हूँ, आपके साथ नहीं चल सकूंगा। तो परसों चलते हैं। नहीं। वो हाथ से इशारे करती उसे बाज रखने की कोशिश कर रही थी। परसों तो मुझे शहर से बाहर जाना है, वो कह रहा था। फिर जुमे को? जुमे को मेरी एक अहम मीटिंग है और बेवकदा में पूरे दिन लग जाता है। फिर तो आप हफ्ते को भी मसरूफ होंगे। डीजे ने मायूसी से कहा तो दूसरी जानिब चंद लम्हे की खामोशी छा गई। इनफैक्ट हफ्ते को मैं वाकई फारिग हूँ। ठीक है, हफ्ते को मैं आपके साथ चल सकता हूँ। वह जैसे बादले नख्वास्ता तैयार हुआ था। बस फिर ठीक है, हम सुबह वाली गोरसल से कदी कोए की बंदरगाह पे पहुंच जाएंगे। आप भी 7 बजे से पहले पहले उधर हमारा इंतजार कीजिएगा। वहां से फिर हम इकट्ठे फेरी में सवार होंगे। ठीक? ठीक मैडम। और हाँ, तब तक आप हमारा फ़ोन इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपका एहसान ताउम्र याद रखूंगा। वो जरा सा हंसकर बोला। वो फोन बंद करके वापस आई तो हया खामोशी से उसे घूर रही थी। डीजे वापस कुर्सी पे बैठी और बड़े लापरवाह अंदाज में मेज से मैगजीन उठाकर सफ़े पलटने लगी। क्या जरूरत थी उसे साथ चलने का कहने की? हम अकेले भी तो जा सकते थे। क्योंकि मुझे उसके शादीशुदा होने में अभी भी शक है। वो अब एक सफ़े पे रुककर बगौर कोई तस्वीर देख रही थी। वैसे उसकी बीवी कहाँ होती है? यहीं इस्तांबुल में। वो बददिली से पीछे होकर बैठ गई। उसकी क्या अपनी बीवी से कोई लड़ाई है? कभी जिक्र नहीं करता उसका। शायद। मैंने इस मौजू पे कभी बात नहीं की। वैसे भी जहान का निकाह बचपन में ही हो गया था। अब पता नहीं उसको खुद अपने निकाह का इल्म है भी या नहीं, क्योंकि वो कभी जिक्र नहीं करता। शायद फुप्पो ने उसे छुपा रखा हो। बच्चों वाली बातें करती हो तुम भी। डीजे चेहरा उठाकर खफगी से उसे देखा। आज के दौर में ऐसा कहाँ मुमकिन है कि किसी का निकाह हुआ हो और उसे इल्म भी ना हो? यकीनन उसे पता होगा। मगर यहाँ सवाल यह है कि निकाह उसका जिससे भी हो, तुम उसकी इतनी केयर क्यों करती हो? डीजे फिर मुस्कुराहट दबाए रिसाले की तरफ मुतवज्जे हो गई थी। क्योंकि उसका निकाह मुझसे हुआ था।
वो آہستہ سے بولی تو ڈی جے نے ایک جھٹکے سے سر اٹھایا. یعنی یعنی او گاڈ! تمہارا اس سے نکاح ہوا تھا تو وہ تمہارا کیا لگا؟ سوتیلا ماموں لگا. وہ بگڑ کر بولی اور اپنے بنک کی طرف بڑھ گئی. او مائی گاڈ! تم نے مجھے اتنی بڑی بات نہیں بتائی. ڈی جے ابھی تک بے یقین تھی. اب بتا تو دی ہے نا. اب جاؤ، کلاس کا ٹائم ہونے والا ہے اور میں آج کیمپس نہیں جاؤں گی. وہ اوپر اپنے بستر میں پھر سے لیٹ گئی اور کمبل منہ پہ ڈال لیا. بہت ذلیل ہو تم حیا. او گاڈ! وہ تمہارا ہسبینڈ ہے؟ ڈی جے ابھی ٹھیک سے حیران ہی نہیں ہو پائی تھی کہ گھڑی پہ نگاہ پڑی. ارے 8 بج گئے. وہ میگزین پھینک کر اٹھی اور کھڑکی کے سامنے جا کر کھڑی ہوئی. پھر سلائڈ کھول کر چہرہ باہر نکالے لبوں کے گرد دونوں ہاتھوں کا پیالہ بنائے با آواز بلند چلائے. گڈ مارننگ ڈی جے نی نے. دور نیچے سے کسی لڑکے نے جوابی ہانک لگائی تھی. ذلیل! وہ جل کر اور زور سے چلائی. چھپ کرو، مجھے سونے دو. حیا نے تکیہ کھینچ کر اسے دے مارا مگر وہ اسی کھڑکی کے پاس کھڑی صدائیں لگاتی رہی. وہ یونیورسٹی کی عمارت کی بیرونی سیڑھیاں اتر رہی تھی جب اس کا موبائل بجا. وہ وہیں تیسری سیڑھی پہ رکی، فائل اور کتابیں دوسرے ہاتھ میں منتقل کی اور باری باری کوٹ کی دونوں جیبیں کھنگالی. پھر اندرونی جیب میں ہاتھ ڈالا اور چنگھاڑتا وہ موبائل باہر نکالا. یہ اس کا پاکستانی سم والا فون تھا. دوسرا موبائل جہان کے پاس ہونے کے باعث وہ آج کل اسے ہی استعمال کر رہی تھی. چمکتی اسکرین پہ ترکی کا کوئی غیر شناسا سا نمبر لکھا آ رہا تھا. نمبر کس کا تھا اسے قطعاً یاد نہ آیا. نمبر یاد رکھنے کے معاملے میں وہ بہت چور تھی. اسے اپنے پاکستانی موبائل نمبر تک کے آخری 2 ہندسے بھولتے تھے اور ترکی والا تو خیر سرے سے یاد نہ تھا. ہیلو. وہ فون کان سے لگائے ہوئے وہیں سیڑھی پہ بیٹھ گئی، کندھے سے بیگ اتار کر ایک طرف رکھا اور فائلیں گود میں. جہاں تیرا نقشے قدم رکھتے ہیں، خیاباں خیاباں ارم دیکھتے ہیں. آواز اجنبی تھی بھی اور نہیں بھی، مگر اس کا لوچ، اتار چڑھاؤ اور انداز سب شناسا تھا. وہ لب بھج گئی. عبد الرحمن بات کر رہا ہوں اور بات کرنے کی اجازت چاہتا ہوں. گو کہ وہ پڑھا لکھا لگتا تھا مگر انداز سے کہیں نہ کہیں ممبئی کے کسی نچلے طبقے کے شہری کی جھلک آتی تھی. کیا بات کرنی ہے آپ کو؟ آخر آپ مجھ سے چاہتے کیا ہیں؟ ملنا چاہتا ہوں. بتائیے، کیا یہ ممکن ہے؟ اس کی ریڑھ کی ہڈی میں ایک سرد لہر دوڑ گئی. ہتھیلیاں بے اختیار پسینے میں بھیگ گئیں. میں نہیں مل سکتی. کیوں؟ جس فون کال میں آپ کے دوست نے آپ کی کزن کو اپنے ساتھ چلنے کی آفر کی تھی اس میں غالباً انہوں نے بیوک ادا کا ذکر کیا تھا. پرنسز آئلینڈز، شہزادوں کے جزیرے. کیا آپ ادھر نہیں آ رہی؟ تو وہ اس کی کال ٹیپ کر رہا تھا اور تبھی اس نے پاکستان والے موبائل پہ کال کی تھی کیونکہ وہ ترکی والے فون کے جہان کی تحویل میں ہونے کے بارے میں جانتا تھا. میں بیوک ادا نہیں جا رہی. آئندہ آپ نہ تو میرے پیچھا کریں گے نہ ہی میری کال ٹیپ کریں گے ورنہ میں آپ کی جان لے لوں گی، سمجھے؟ اس نے جھلا کر فون کان سے ہٹایا اور سرخ بٹن زور سے دبایا. موبائل آف ہو گیا. وہ گہری سانس لے کر اٹھ کھڑی ہوئی. جانے کب یہ شخص اس کا پیچھا چھوڑے گا. سمندر کی جھاگ بھری نیلی لہروں پر سے ہوا سرسراتے ہوئے گزر رہی تھی. وہ دونوں فیری کے بالکنی میں کھڑے سامنے سمندر کو دیکھ رہے تھے. جہان قدرے جھک کر ریلنگ پکڑے کھڑا تھا اور حیا گردن سیدھی اٹھائے لب بھینچے سامنے افق پہ دیکھ رہی تھی. ڈی جے ابھی ابھی کیمرہ لیے بالکنی کے دوسرے سرے تک گئی تھی. سو ان دونوں کے درمیان خاموشی چھا گئی تھی. وہ جب سے کدی کوئے کے بندرگاہ پہ فیری میں سوار ہوئے تھے تب سے آپس میں بات نہیں کر رہے تھے. فیری ویسے بھی کھچا کھچ بھرا ہوا تھا. جگہ ڈھونڈنے میں ہی اتنا وقت صرف ہو گیا. فیری کی نچلی منزل جو چاروں طرف سے شیشوں سے بند تھی پر جڑے تمام صوفے اور کرسیاں بھرے تھے، سو وہ بالائی منزل پہ آ گئے جو اوپن ایئر تھی. کھلا سا وسیع احاطہ جہاں ہر طرف صوفے اور کرسیاں تھیں مگر ایک نشست بھی خالی نہ تھی. ان کو بالآخر فیری کے کنارے پہ بنی تنگ سی بالکنی میں کھڑے ہونے کی جگہ ملی. وہ اتنی تنگ تھی کہ سمندر کی جانب رخ کر کے ایک وقت میں ایک بندہ ہی کی ریلنگ کے ساتھ کھڑا ہو سکتا تھا. بالکنی کی گیلری لمبی تھی اور لوگوں کی ایک طویل قطار وہاں کھڑی تھی. وہ دونوں بالکل دائیں طرف کے کونے میں تھے. ہوا بے حد سرد تھی. پھر بھی جہان سیاہ سویٹر کی آستین کوہنیوں تک موڑے ہوئے تھا مگر اسے بے حد سردی لگ رہی تھی کہ اس نے سیاہ لمبے اسکرٹ کے اوپر صرف سرمئی سویٹر ہی پہن رکھا تھا. سو اب سیاہ اسٹول کو سختی سے کندھوں کے گرد لپیٹ کر بازو سینے پہ باندھ رکھے تھے. گیو می سم سن شائن، گیو می سم رین. حیا کے بائیں جانب ریلنگ پکڑے انڈین لڑکیوں کا ایک گروپ کھڑا تھا. وہ لڑکیاں بہت سی تھیں. وہ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑی تھیں اور ان کی کتار بالکنی کے دوسرے سرے تک جاتی تھی.
وہ کسی اسٹڈی ٹور پہ استنبول آئی ہوئی تھی اور اب چہرے کے گرد ہاتھوں کا پیالہ بنائے بآواز بلند لہک لہک کر گیت گا رہی تھی۔ تم اس روز بغیر بتائے اٹھ کر چلی گئی۔ تمہیں پتا ہے میں کتنی دیر استقلال اسٹریٹ میں تمہیں ڈھونڈتا رہا؟ وہ ریلنگ پہ جھکا سمندر کی لہروں کو دیکھتے ہوئے کہنے لگا۔ تو نہ ڈھونڈتے؟ حیا نے بے نیازی سے شانے اچکائے۔ ہوا سے اس کے بال اڑ اڑ کر جہان کے کندھے کو چھو رہے تھے، مگر وہ انہیں سمیٹنے کا تکلف بھی نہیں کر رہی تھی۔ اتنا غصہ؟ جہان نے گردن موڑ کر حیرت سے اسے دیکھا۔ وہ تنے ہوئی نقوش کے ساتھ سامنے دیکھتی رہی۔ ایسا بھی کچھ نہیں کہا تھا میں نے۔ اگر تمہیں شرمندگی نہیں ہے تو میں کیوں دلاؤں؟ میری جگہ کوئی بھی ہوتا تو وہ یہی پوچھتا۔ مجھے کسی اور سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ سی گرلز کا ایک غول پر پھڑاتا ان کے سامنے سے گزرا تھا۔ جہان سیدھا ہوا اور ہاتھ میں پکڑی روٹی کا ٹکڑا توڑ کر فضا میں اچھالا۔ ایک بڑے سے سی گرل نے فضا میں ہی غوطہ لگا کر اسے اپنی چونچ میں دبا لیا۔ وہ خاموشی سے پانی کی نیلی سطح کو دیکھتی رہی جہاں گلابی جیلی فش تیر رہی تھی۔ ان کے سر پانی کے اندر ہی تھے مگر وہ اتنا شفاف تھا کہ وہ واضح دکھائی دیتی تھی۔ کیا میرا اتنا بھی حق نہیں ہے حیا کہ میں پوچھ سکوں کہ وہ شخص کیوں تمہارے پیچھے پڑا ہوا ہے؟ پوچھو، ضرور پوچھو، مگر اسی سے جا کر پوچھو۔ اگر میں نہیں جانتا کہ وہ کون ہے؟ میں بھی نہیں جانتی کہ وہ کون ہے۔ آج وہ جہان کے لیے وہی حیا سلیمان بن گئی تھی جو وہ ہر ایک کے لیے تھی۔ خود کو جس شخص کے سامنے جھکا لیا تھا اب اسی کے سامنے اٹھانا بھی تھا۔ جینے دو، کچھ پل تو جینے دو۔ وہ لڑکیاں ابھی تک لہک لہک کر گا رہی تھیں۔ ڈی جے بھی کہیں ان کے ساتھ تھی۔ اچھا، آئی ایم سوری۔ وہ رخ موڑ کر اس کے بالکل مقابل آ کھڑا ہوا اور روٹی کا بچا ہوا ٹکڑا اس کی طرف بڑھایا۔ حیا نے نگاہ اٹھا کر اسے دیکھا تو وہ ذرا سا مسکرایا۔ ایک لمحہ لگا تھا اسے پگھلنے میں اور وہ پگھلی ہوئی موم کا ڈھیر بن گئی۔ بہت دھیرے سے وہ مسکرا دی، خود سے کیے سارے وعدے بھول گئی۔ اوکے، اس نے روٹی کا ٹکڑا کھینچ کر توڑا اور اڑتے ہوئے بگلے کی سمت پھینکا۔ اس نے اسے فضا میں ہی پکڑ لیا۔ تمہارا ترکی بہت خوبصورت ہے جہان، مگر یہاں کے لوگ اچھے نہیں ہیں۔ اب وہ روٹی کے ٹکڑے کر کے فضا میں اچھال رہی تھی۔ اچھا، کیسے ہیں وہ؟ اکھڑ، بدلحاظ، مغرور، بدتمیز، بد تہذیب، بے مروت، الٹے دماغ کے لوگ ہیں یہاں کے۔ وہ کہتی گئی اور وہ بے اختیار ہنستا چلا گیا۔ اور پاکستان کے لوگ کیسے ہوتے ہیں حیا سلیمان؟ خوب ہنس کر وہ بولا تھا۔ کم از کم ترکوں سے تو بہتر ہوتے ہیں۔ اس نے روٹی کا آخری ٹکڑا بھی دور اچھال دیا۔ جہان ابھی تک ہنس رہا تھا۔ Give me some sunshine, give me some rain, give me another chance to grow up once again۔ لڑکیاں اسی طرح مگن سی گا رہی تھیں۔ وہ تینوں ساتھ ساتھ بے بے قدا کی اس بل کھاتی سڑک پہ نیچے اتر رہے تھے۔ حیا ایک ہاتھ سے سٹول اور دوسرے سے اڑتے بالوں کو سمیٹ کر پکڑے ہوئے چل رہی تھی۔ اسے یوں لگ رہا تھا کہ وہ پرانے زمانوں میں واپس چلی گئی ہے، ایک قدیم جزیرے پہ جو ساری دنیا سے الگ تھلگ سمندر کے درمیان واقع تھا۔ وہ صدیوں پرانے شہزادوں کے جزیرے تھے اور وہ خود کوئی امر ہوئی شہزادی تھی۔ شہزادوں کے جزیرے یا پرنسز آئی لینڈز ترک میں ادا لار، ادا یعنی جزیرے اور لار یعنی شہزادوں کے مرمرہ کے سمندر میں قریب قریب واقع 9 جزیروں کے گروہ کو کہا جاتا تھا۔ گئے وقتوں میں سلاطین اپنے تخت و تاج کے لیے خطرناک لگتے شہزادوں کو جلا وطن کر کے ان 9 جزیروں پہ بھیجا کرتے تھے، جس سے ان کا نام پرنسز آئی لینڈز پڑ گیا تھا۔ بے بے قدا ان میں سب سے بڑا جزیرہ تھا۔ بیوک یعنی بڑا اور ادا یعنی جزیرہ۔ بے بے قدا دنیا کے ٹریفک، رش اور ہنگامے سے دور ایک پرسکون چھوٹا سا جزیرہ تھا۔ وہاں گاڑیاں، بسیں اور دوسری آٹوز نہیں ہوتی تھی۔ سفر کرنے کے لیے قدیم وقتوں کی طرح گھوڑا گاڑیاں اور بگیاں تھیں یا پھر بائی سائیکل۔ ڈی جے اور جہان اس سے چند قدم آگے نکل گئے تھے اور وہ قدیم زمانوں کے رومانس میں کھوئی ذرا پیچھے رہ گئی تھی۔ وہ دونوں باتیں بھی کر رہے تھے، ان میں اب تک خاصی بے تکلفی ہو چکی تھی۔ جہان اسے ریسٹورنٹس کے متعلق کچھ بتا رہا تھا۔ یہاں بہت زیادہ اقسام کے کباب ملتے ہیں، غالباً 150 اقسام کے، اور ہر ریسٹورینٹ یا تو سوپ فری دیتا ہے یا ایپل ٹی۔ وہ بے توجہی سے ان کی باتیں سنتی قدم اٹھا رہی تھی۔ اس جگہ سڑک دونوں اطراف سے ریسٹورنٹس بھی گھری تھی۔ ان کے دروازے کھلے تھے اور سامنے برآمدوں میں شیڈ تلے کرسیاں میز بچھے تھے۔ سیاحوں کا ایک ہجوم ہر سو پھیلا تھا۔ سڑک کے وسط میں ایک جگہ مجمع سا لگا تھا۔ وہ تینوں بھی بے اختیار دیکھنے کے لیے رک گئے۔ سیاحوں کے ہجوم کے درمیان گھری وہ ایک خوبصورت سی ترک بچی تھی۔ وہ گہرے جامنی بغیر آستین فراک میں ملبوس تھی اور گنگریالے بال کندھے پہ آگے کو ڈالے ہوئے تھے۔ وہ ریڈ کارپٹ پہ کھڑی کسی اداکارہ کی طرح کمر پہ ہاتھ رکھے ایک معصوم سا پوز بنائے کھڑی تھی
اور ارد گرد دائرے میں کھڑے سیاح کھٹاکھٹ اپنے کیمروں میں اس کی تصویریں مقید کر رہے تھے۔ وہ ہر تصویر کے بعد ذرا مختلف انداز سے کھڑی ہو جاتی اور چہرے پہ معصومیت طاری کیے کبھی آنکھیں وٹپٹاتی، کبھی ٹھوڑی تلے ہاتھ رکھتی، کبھی مسکراتی، کبھی ناک سکوڑتی۔ شاید ایک دو سیاح اس کی تصویر بنانے رکے ہوں گے تو دیکھا دیکھی مجمع لگ گیا ہوگا۔ وہ اور ڈی جے بھی فوراً اپنے کیمرے نکال کر تصویریں بنانے کھڑی ہو گئیں۔ اس بچے کے پوز اتنے پیارے تھے کہ تصویر بنا بنا کر بھی ان کا دل نہیں بھر رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد حیا نے لمحے بھر کا توقف کرتے ہوئے چہرہ اٹھایا تو دیکھا جہان ساتھ ہی کھڑا لب بھینچے قدرے ناگواری سے یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ وہ شانے اچکائے پھر سے سیاحوں کے جمگٹے میں کھڑی بچی کی طرف متوجہ ہو گئی۔ یار، عمر دیکھو اس کی، اور ایکشن کیسے مار رہی ہے۔ ڈی جے ہنستے ہوئے تصویریں کھینچ رہی تھی۔ دفعتاً مجمع کو چیر کر ایک لڑکی تیزی سے آگے بڑھتی دکھائی دی۔ اس نے لمبے اسکرٹ اور کھلے سے سویٹر کے اوپر بھورا سادہ اسکارف چہرے کے گرد لپیٹ رکھا تھا۔ اس کی رنگت سنہری تھی اور آنکھیں بھوری سبز۔ وہ 16-17 برس کی لگتی تھی۔ بائیں کوہنی پہ اس نے ٹوکری ڈال رکھی تھی جس میں جنگلی پھول تھے۔ وہ ماتھے پہ تیوریاں لیے آگے بڑھی اور سختی سے اس بچی کا بازو پکڑا۔ بچی گھبرا کر پلٹی اور جیسے اس لڑکی کو دیکھا اس کے لبوں سے ہولے سے نکلا، عائشہ گل۔ جواباً وہ بھوری سبز آنکھوں والی لڑکی ترک میں غصے سے کچھ کہتی ہوئی اس کا بازو پکڑ کر مجمع میں سے راستہ بنا کر اسے لے جانے لگی۔ وہ ترک میں جو کہہ رہی تھی وہ ایسا تھا کہ سیاح فوراً پیچھے ہٹنے لگے۔ ریڈ کارپیٹ شو ختم ہو گیا تھا۔ بچی اب مزاحمت کرتی چڑچڑے پن سے کچھ کہہ رہی تھی۔ وہ لڑکی جس کا نام شاید عائشہ گل تھا مسلسل بولتی ہوئی اسے لے کر جا رہی تھی۔ اس کی بھوری آنکھوں میں غصہ بھی تھا اور دکھ بھی اور شاید نمی بھی۔ حیا گردن موڑ کر ان کو جاتے دیکھتی رہی۔ آؤ، تمہیں اپنا بے وقت ادا دکھاتا ہوں۔ جہان کی آواز پہ وہ چونکی، پھر خفیف سا سر جھٹک کر اس کے ساتھ آگے بڑھ گئی۔ جہان نے ایک بگی روک دی تھی۔ ڈی جے نے البتہ 4 لیرہ فی گھنٹہ کے حساب سے سائیکل کرائے پر لے لی تھی اور اب وہ اسی پہ سوار ہو رہی تھی۔ حیا بگی کے قریب آئی تو جہان نے ایک طرف ہو کر راستہ دیا۔ وہ شہانہ سی بگی اوپر سے کھلی تھی۔ آگے ایک گھوڑا جتا تھا، اس کے ساتھ بگی بان لگام تھامے بیٹھا تھا۔ پیچھے خوبصورت سی 2 افراد کے بیٹھنے کی نشست بنی تھی جس پہ سنہری نقش و نگار بنے تھے۔ وہ احتیاط سے اوپر چڑھی۔ مخملی شاہی نشست نہایت گداز تھی۔ وہ دونوں ایک ساتھ ہی اس پہ بیٹھے۔ بگی بان نے گھوڑے کو ذرا سی چاک لگائی تو وہ چل دیا۔ پتھریلی سڑک پہ اس کے ٹاپوں کی آواز گونجنے لگی۔ تو پھر پاکستان کے اچھے لوگ کیسے ہوتے ہیں؟ حیا نے گردن اس کی طرف پھیری۔ وہ ہاتھ میں پکڑے اسمارٹ فون پر نگاہیں جمائے پوچھ رہا تھا۔ وہ اسے کبھی بھی مکمل توجہ نہیں دے گا، یہ تو طے تھا۔ پاکستان اور پاکستان کے اچھے لوگ۔ حیا گہری سانس لے کر سامنے کو دیکھنے لگی۔ سڑک دو رویا سبز درختوں کی قطار سے گھری تھی۔ چند پیلے زرد پتے سڑک کے کناروں پہ بکھرے پڑے تھے۔ درختوں کی دونوں قطاروں کے درمیان بگی سست روی سے آگے بڑھی ہی تھی۔ ہم بہت ترقی یافتہ نہیں ہیں، بہت پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں، دھوکہ دہی، رشوت زنی، قتل و غارت اور بہت سی برائیوں میں بھی ملوث ہیں۔ ہمارے ہاں ظلم کھلے عام کیا جاتا ہے اور مظلوم بھی ہم ہی ہوتے ہیں۔ ہم پسماندہ بھی ہیں اور پس ذہن کے بھی، مگر اس سب کے باوجود جہان سکندر ہم دل کے برے نہیں ہیں۔ ہمارے دل بہت سادہ، بہت معصوم، بہت پیارے ہوتے ہیں۔ پھر وہ قدرے توقف سے بولی، کیا تم نے واقعی ابا سے پوچھا تھا کہ پاکستان میں ہر روز بم بلاسٹ ہوتے ہیں؟ میں نے موبائل کی اسکرین کو انگلیوں میں پکڑے وہ ذرا سا چونکا، پھر زیر لب مسکرا دیا۔ شاید، کیا نہیں ہوتے؟ ہوتے تو ہیں۔ ہماری انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کے کیفے میں بھی بلاسٹ ہوا تھا۔ اس دن ہماری ایک فیئر ویل پارٹی تھی اور ہم فرینڈز بلاسٹ سے 10 منٹ پہلے کیفے سے نکلے تھیں۔ جب دوبارہ آئے تو بہت برا منظر تھا، وہ خون، ٹوٹا کانچ، جلی ہوئی دیواریں۔ اس نے یاد کر کے جیسے جھرجھری لی۔ تو سیکیورٹی ادارے کیا کرتے ہیں؟ لگتا تو نہیں کہ کچھ کرتے ہیں۔ خیر، ترکی کے لوگ کیسے ہوتے ہیں؟ میں تو ایک غریب سا ریسٹورنٹ اونر ہوں، ورکنگ کلاس کا ایک مزدور صرف شخص جس کو مصروفیت کے باعث گھومنے پھرنے کا وقت بھی نہیں ملتا، اور باوجود اس کے کہ میرے گھر سے بے وقدا قریباً 2 گھنٹے کی مسافت پہ ہوگا، میں 3 سال بعد ادھر آ رہا ہوں۔ واقعی؟ اسے حیرت سے پلکیں جھپکائیں۔ جہان نے شانے اچکا دیے۔ وقت ہی نہیں ملتا۔ میں نے بچت کے لیے ریسٹورنٹ میں ورکرز کم سے کم رکھے ہوئے ہیں، سو کام کا بوجھ بہت بڑھ جاتا ہے۔ وہ اسی طرح اسکرین کو دباتا مسلسل کام کر رہا تھا۔ بگی سڑک کی ڈھلان سے نیچے اتر رہی تھی۔ بل کھاتی سڑک کے دونوں اطراف میں خوبصورت بنگلوں کی قطاریں تھیں۔ سڑک کے کنارے کتے ٹہلتے پھر رہے تھے۔ یہ تختہ کمزور ہے،
दफातन जहान ने अपने जोगर से नीचे मौजूद तख्ता थपथपाया और फिर झुका। प्लीज जहान, सारी दुनिया की टूटी चीजें तुम्हारा हेडेक नहीं है। अच्छा। वो जो झुक रहा था कदरे खफकी से सीधा हुआ। वो फिर से मोबाइल पे कुछ लिखने लगा। फोन रख भी दो। मैडम, आप ये मत भूला करें कि आप एक गरीब वर्कर के साथ हैं जो अगर एक दिन का ऑफ लेगा तो सारे ऑर्डर्स में हेर फेर हो जाएगी। सो इस बेचारे के बहुत से काम यूं ही ऑन द मूव भुगताने पड़ते हैं। और वो ये भी जानता है कि इन तमाम मेहनतों के बावजूद वो अगले 10 साल तक भी बेवक अदा के इन बंगलों जैसा आधा बंगला भी नहीं बना सकता। उसके कहने पे हया ने लाशऊरी तौर पर सड़क के दोनों तरफ बने बंगलों पे निगाह दौड़ाई और एक लम्हे को ठटक कर रुक गई। दाईं तरफ जहान के उस जानिब जिस बंगले के सामने से बग्गी गुजर रही थी, वो इतना आलीशान और खूबसूरत था कि निगाह नहीं टिकती थी। 4 मंजिला सफेद ऊंचे सतूनों पे वो महल यूं शहाना अंदाज में खड़ा था, जैसे कोई बब्बर शेर अपने पंजों पे बैठा होता है। उसके छोटे से बागीचे के आगे एक लकड़ी का सफेद गेट था। बग्गी आगे बढ़ गई तो वो गर्दन मोड़कर देखने लगी। सफेद महल के लकड़ी के गेट पे नाम की एक तख्ती लगी थी, जिसपे कदीम लातीनी हिज्जों के अंदाज में तिरछा करके अंग्रेजी में लिखा था, AR पाशा। उसके दिल की धड़कन लम्हे भर को रुकी थी। उसके अंदाज पे जहान ने पलट कर उस घर को देखा था। अब क्या तुम अभी से मेरी जेब का मुकाबला इन बंगलों के साथ करने लगी हो? वो चौंकी, फिर दोबारा उस गेट को देखा जो अब दूर होता जा रहा था। नहीं तो। वो सर झटक कर आगे देखने लगी। फिर कितनी ही गलियों से वो खामोशी से गुजरे, यहाँ तक कि एक जगह जहान ने तुर्क में कुछ कहा। कोचवान से बगी रुकवा दी। हमने पूरे जजीरे का चक्कर लगाना था, फिर अभी से क्यों रुक गए? वो उतरने लगा तो हया बोल उठी, नमाज। जहान ने सामने मस्जिद की जानिब उंगली से इशारा किया। अच्छा। वो सर हिलाकर उठी, एक हाथ रोड पे रखा और एहतियात से पाँव नीचे पैडल पर रखकर उतरी। जहान पहले ही उतरकर मस्जिद के दरवाजे की तरफ बढ़ गया था। मस्जिद छोटी मगर साफ सुथरी सी थी। जहान मर्दों वाले हिस्से में चला गया तो वो वजू करके औरतों के प्रेयर हॉल में आ गई। वो जोहर का वक्त था, मगर सूरज बहुत ठंडा लग रहा था। हॉल के एक कोने में एक लड़की बैठी थी। उसके सामने एक बच्ची उसी के अंदाज में बैठी धीमी आवाज में कुछ कह रही थी। हया गिले बाजुओं की आस्तीन नीचे करते हुए बगौर उन दोनों को देखती रही। ये वही दोनों लड़कियां थीं जो अभी 2 गलियां छोड़कर सड़क पे उसे नजर आई थीं। जामनी फ्रॉक वाली छोटी बच्ची और दूसरी भूरे स्कार्फ वाली संजीदा सी लड़की। बच्ची मिन्नत भरे शिकायती अंदाज में उस लड़की के घुटने को झंझोड़ती कुछ कहे जा रही थी। मगर वो लड़की, जिसका नाम शायद आयशे गुल था, नफी में सर हिलाती गोया मुसलसल उसकी तरदीद किए जा रही थी। वो दोनों बहुत धीमी आवाज में बातें कर रही थी। हया स्टोल को चेहरे के गिर्द लपेटे हुए उन दोनों को देखे गई। उन्होंने उसे नहीं देखा था शायद, वो आपस में मशगूल थीं। वो जब नमाज पढ़कर उठी तो देखा वो बच्ची अभी तक उस लड़की को मना रही थी और शायद अपनी कोशिश में कामयाब नहीं हो रही थी। उसकी आवाज़ धीमी और जबान अनजान थी, मगर कभी कभी वो बेबसी भरे अंदाज में चीख कर जरा जोर से आयशे गुल प्लीज कह उठती तो हया को सुनाई दे देता। एक आखिरी निगाह उन दोनों पे डालकर वो बाहर आ गई। मस्जिद के बरामदे में वो तन्हा नमाज पढ़ रहा था। हया नंगे पांव चलती हुई बरामदे तक आई और एक सतून से टेक लगा के खड़ी हो गई। हवा से उसका सर पे लिया स्टोल सर की पुस्तक फिसल गया था। सामने चंद कदम के फासले पर वो सजदे में झुका था। नीली जीन्स और ऊपर स्याह स्वेटर जहां सिकंदर का मखसूस लापरवाह सहूलिया। वो एक मुस्कुराहट के साथ सर सतून से टिकाए उसे देखे गई। वो अब सजदे से उठकर तश, तशहद में बैठ रहा था। हर काम बहुत फुर्ती से करने वाला जहान सिकंदर की नमाज बहुत ठहरी हुई और पुरसुकून थी। वो चूंकि उससे जरा पीछे खड़ी थी तो यहाँ से उसका सिर्फ हल्का रुख ही नजर आता था। गर्दन की पुश्त और चेहरे का जरा सा दायां हिस्सा। वो गर्दन झुकाए पड़ रहा था। फिर उसने दाएं रुख सलाम के लिए गर्दन मोड़ी तो हया को बिलाखिर उसका चेहरा नजर आया। वो जेरे लब मुस्कुराते उसे देखे गई। दूसरी जानब सलाम फेर कर उसने दोनों हाथ दुआ के लिए उठाए। चंद लम्हे वो यूं ही बैठा दुआ मांगता रहा। फिर एक गहरी सांस लेकर हाथ चेहरे पर फेरता वो खड़ा हुआ और वापस मुड़ा तो उसे सतून के साथ खड़े देखकर मुस्कुराया। तुम इंतजार कर रही थी? वो जरा सा मुस्कुरा कर कहता हुआ उसकी तरफ आया तो हया ने इस बात में सर हिला दिया। वो दोनों साथ ही बाहर आए थे। जहान। चौखट पर जब वो झुककर खड़ा जोगर पहन रहा था तो हया ने उसे पुकारा। हम्म। तुम मजहबी हो? थोड़ा बहुत। वो तस्मा बांध रहा था। लगते नहीं हो। तस्मे की गिरा लगाती उसकी उंगलियां थमी। उसे सर उठाकर कदर नासमझी से हया को देखा। मैं क्या करता तो मजहबी लगता? ये तो मुझे नहीं पता। वैसे तुमने दुआ में क्या मांगा? मैंने जिंदगी मांगी।
वो तस्मा बंद करके उठ खड़ा हुआ। जिंदगी? हया ने उसका चेहरा देखते हुए दोहराया। वो अब आदतन स्वेटर की आस्तीन ने मोड़ रहा था। इंसान वही चीज मांगता है जिसकी उसे कमी लगती है। सो मैं हमेशा जिंदगी मांगता हूँ। अगर जिंदगी है तो सब खूबसूरत है, नहीं है तो सब अंधेर है। वो दोनों सड़क के किनारे साथ साथ चलने लगे थे। खूबसूरती क्या होती है जहान? बेबक अदा की सर्द हवा उसके बाल फिर से उड़ाने लगी थी। शॉल सर से फिसलकर अब गर्दन के पीछे अटक गई थी। और जब अपने बिखरते बाल दोनों हाथों में समेटते हुए उसने ये सवाल पूछा था, तो शदीद ख्वाहिश के बावजूद वो जानती थी कि वो खूबसूरती हया सुलेमान की आंखें हैं जैसी कोई बात नहीं कहेगा। मगर जो उसने कहा वो हया सुलेमान के लिए कतन गैर मुतवक्के था। अली करामत की माँ? क्या? उसने ना समझी से जहान को देखा। वो सामने देखते हुए कदम उठा रहा था। मेरे लिए खूबसूरती अली करामत की माँ पे ख़त्म हो जाती है। अली करामत मेरे एक स्कूल फेलो था। एक दफ़ा मैं उसके घर गया था। तब मैंने उसकी माँ को देखा। वो बहुत खूबसूरत खातून थी। वो डॉक्टर थी और उस वक्त अस्पताल से आई थी। वो थकी हुई थी और तब किचन में खड़ी टिश्यू से अपना चेहरा थपथपा रही थी। हया, वो चेहरा इतना मुकद्दस, इतना खूबसूरत था कि मैं बयान नहीं कर सकता। उसकी बात पे वो चंद लम्हे के लिए खामोश सी हो गई। वो तुर्क थी या पाकिस्तानी? बहुत देर बाद बोली। वो स्याह फाम थी, खालिस स्याह फाम। और हया के हलक तक में कड़वाहट घुल गई। ताहम वो लब भींचे खामोशी से उसके साथ कदम उठाती रही। ये वो वाहिद शख्स था जिसके सामने वो झुक जाती थी, खामोश हो जाती थी, कड़वे घूंट पी लेती थी और फिर भी मोम बन जाती थी। अगर यही बात किसी और ने कही होती तो वो अपने असली तंतने से उसको इतनी सुनाती कि ऐसी बात करने की वो शख्स दोबारा कभी हिम्मत न करता। हद हो गई। भला सियाफ हम कहाँ इतने हसीन हो सकते हैं? या फिर शायद जहान का मतलब ये था कि उसे हया सुलेमान के मुकाबले में एक बदसूरत तरीन स्याफाम औरत भी खूबसूरत लगती है। वो जिंदगी में पहली दफा किसी बदसूरत औरत को सोचकर हसद का शिकार हुई थी, मगर चुप रही। पहर ढलने लगी तो वो वापसी की तैयारी करने लगे। बेवकदा जजीरे की गलियों में चल चल कर अब उसके पांव दुखने लगे थे। डीजे वापसी पे फिर से बालकनी में खड़े होने के लिए कतई राजी न थी और उसका पूरा इरादा फेरी में घुसकर चाहे प्यार से चाहे लड़ झगड़ कर मगर बैठने के लिए नशिश ढूंढने का था। जहान को टिकट लेने में खासी देर लग गई। 5 बजे वाली फेरी शाम की आखिरी फेरी थी। सो सियाहों का सारा हजूम टिकट घर की खिड़की के आगे मौजूद था। अब उसके बाद अगला जहाज रात 8 बजे चलना था और फिर अगली सुबह तक कोई जहाज नहीं आता था। जो रह गया वो जजीरे पर रात बसर करे या तैर कर वापस जाए। अगर तुम दोनों इसी रफ्तार से चलती रही तो फेरी निकल जाएगी और तुम्हें वाकई तैर कर वापस जाना पड़ेगा। वो उन दोनों की सुस्त रवि पे खासा झंझला कर बोला था। जवाबन वो कदरे खिफत से जरा तेज चलने लगी। बंदरगाह खचाखच सयाहों से भरी थी। वो तीनों उस रश में से बमुश्किल रास्ता बनाते आगे बढ़ रहे थे। जहान आगे था और वो दोनों पीछे। उसे अब अपने रेस्टोरेंट की फिक्र होने लगी थी। प्रॉपर्टी की मालका ने आकर फिर से कोई हंगामा किया था। जहान उसे सारे मामले पे कदरे परेशान और मुतासिब लगा था। गोके वो अपने तासुरात छुपाने की मुकम्मल कोशिश कर रहा था, मगर वो उसका हर रंगा पहचानने लगी थी। वो तीनों फेरी की तरफ जाते बोर्ड की जाने बढ़ रहे थे जब किसी ने हया की कोहनी को जरा सा छुआ। मैडम, मैडम! वो ठटक कर रुकी और गर्दन मोड़ी। उसके अकब में एक 12-13 बरस का एक तुर्क लड़का खड़ा था। वो कोई ठेले वाला था। उसने गर्दन के गिर्द और दोनों हाथों में बहुत से हार और मोतियों की लड़ियां डोरियों में बांधकर उठाई हुई थीं। और अब वो लड़ियों का एक गुच्छा हया के चेहरे के सामने करके दिखाता तरगीब दिलाने की कोशिश कर रहा था। वो कभी न रुकती, मगर वो मोती और उनकी चमक इतनी खूबसूरत थी कि उसे ठहरना ही पड़ा। वो बेख्तियार वो लड़ियां उंगलियों में उठाकर उलट पुलट कर देखने लगी। वो बालों में पिरोने वाली लड़ियां थीं और इतनी हसीन थी कि चंद लम्हे के लिए वो लंबे बालों की दीवानी लड़की इर्द गिर्द को फरामोश कर बैठी। हया, हया! जहान दूर से उसे आवाजें दे रहा था। उसने सर उठाकर देखा। जहान और डीजे फेरी के तख्ते पे चढ़ चुके थे और अब चंचलाहट भरी कोफ से उसे बुला रहे थे। 1 मिनट! वो अंगश शहादत उठाकर उनको रोकने का इशारा करती पलट कर जल्दी जल्दी लड़ियां देखने लगी। हाउ मच? उसने दो लड़ियां लग करके पूछा। 10 लीरा, 10 लीरा। ये तो बहुत ज्यादा हैं। उसने खफगी से बच्चे को देखा। पीछे जहान उसे नागवारी भरे अंदाज में फिर से आवाजें दे रहा था। तुम जाओ, जगह तलाश करो, मैं 2 मिनट में आ रही हूँ। उसने उनको मुतमईन करने के लिए जाने का इशारा किया। उन तक उनकी आवाज़ शायद पहुंच गई थी। तभी वो दोनों सर हिलाकर मुड़े और फेरी के अंदरूनी रास्ते की जाने बढ़ गए। फेरी निकलने में अभी 3 मिनट थे और वो उन 3 मिनटों को ज़ाया नहीं करना चाहती थी। 7 लीरा! उसने हतमी अंदाज में लड़के को कहा और पैसे निकालने के लिए सुनहरी क्लच खोला।
इससे कब्ल के वो नोट निकालती लड़के ने एकदम पर झपटा और भाग खड़ा हुआ। लम्हे भर को उसे समझ नहीं आया कि हुआ क्या है। और जब समझ आया तो वो, रुको, रुको, मेरा पर्स! वो चिल्लाती हुई उसके पीछे लपकी। जहान, डीजे, फेरी, उसी आफताब में उसे सब भूल गया। लड़का फुर्ती से भागता जा रहा था। स्याह अफरा तफरी में फेरी की तरफ बढ़ रहे थे। किसी के पास तवज्जो करने को वक्त न था। वो तेज कदमों से दौड़ती उस लड़की के पीछे आई। वो बाजार की तरफ मुड़ गया था और अब एक गली के ऐन वस्त में खड़ा था। हया जैसे ही भागती हुई उस गली में दाखिल हुई, लड़के ने चौंक कर उसे देखा और फिर भाग खड़ा हुआ। रुको! रुको! वो गुस्से से चिल्लाती उसके पीछे दौड़ रही थी। लड़का खासा फुर्तीला लग रहा था, मगर वो इतना तेज नहीं भागता था। 3 गलियां अबूर करके वो उस रिहायशी इलाके में दाखिल हुआ और सर पर दौड़ता हुआ दाएं तरफ के कितार के बंगलों में से एक का गेट अबूर कर गया। वो हाँफती हुई उस गेट तक आई। गेट नीम वाह था, लड़का अंदर ही कहीं गया था। दूर कहीं फेरी निकल चुकी थी। डीजे और जहान जजीरे से चले गए थे और वो इधर तन्हा रह गई थी। लेकिन ये वक्त वो सब सोचने का नहीं था। उसे अपना पर्स और पासपोर्ट वापस लेना था, हर सूरत। उसने एक लम्हे को उस नीम गेट को देखा और फिर उसके पीछे खड़े उस आलीशान सफेद महल को, और फिर तेजी से अंदर आई। ये वही सफेद महल था जो उसने दोपहर में देखा था। छोटे से बागीचे में खामोशी छाई थी। शाम के पर्दे अब नीले पड़ रहे थे। वो फूलते सांस को हमवार करती मुतजब्जब सी चलती बंगले के दाखिली दरवाजे तक आई और बैल बैल की तलाश में इधर उधर देखा। लकड़ी का ऊंचा मुनकश दरवाजा कदीम तर्ज का था। उसके आसपास बैल नामी कोई शय न थी। वो क्या करे? यूं मुंह उठाकर किसी के घर में कैसे घुस जाए? मगर वो भी तो उसी घर में छुपने की नीयत से दाखिल हुआ था। उसे बहरहाल अंदर जाना था। एक मसमम इरादा करके उसने कंधे पे फिसलती शॉल दुरुस्त की और दरवाजे का सुनहरी नॉब घुमाया। वो कदीम वक्तों की कोई अमर हुई शहजादी थी जो रास्ता भटक कर उस जजीरे पे आ निकली थी और अब सुल्तान के महल के सामने खड़ी थी। दरवाजा चिर्र की आवाज के साथ खुलता चला गया। अंदर हरसू अंधेरा था। उसने चौखट पे कदम धरा। हेलो। वो 2 कदम मजीद आगे आई तो और पुकारा। उसकी आवाज की गूंज दर दीवार से टकराकर पलट आई। वो किसी लॉबी में खड़ी थी। वहां नीम तारीकी सिंचाई थी। सिर्फ खुले दरवाजे से आती शाम की नीलगुं रोशनी में आगे जाती राहदारी से नजर आ रही थी। उसका दिल अजीब सी बेचैनी और खौफ में घिरने लगा। कोई है? अब क्या? उसने पुकारा तो आवाज में जरा इताश था। एकदम उसके अकब में ठा के साथ दरवाजा बंद हुआ और क्लिक के साथ लॉक लगने की आवाज आई। वो घबरा कर पलटी और दरवाजे की तरफ लपकी। डोर नॉब तारीकी में बमुश्किल उसके हाथ लगा। उसने जोर से नॉब खींचा, फिर घुमाया, मगर बेसूद। दरवाजा बाहर से बंद किया जा चुका था। ओपन, ओपन द डोर! वो दोनों हथेलियों से लकड़ी का दरवाजा पीटने लगी। साथ ही वो खौफजदा सी दबी दबी आवाज में चिल्ला भी रही थी। शहजादों के जजीरों पे खुश आमदीद, किसी ने बहुत धीरे से उसके हुक्म में कहा था। तो इसी पॉइंट पे करते हैं आज की स्टोरी को ख़त्म। इंशाल्लाह आगे भी इसी पॉइंट से कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद करती हूँ कि अभी तक की स्टोरी आपको पसंद आ रही होगी। अगर ऐसा है तो कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा। इसके अलावा भी आपकी नॉवल रिकमेंडेशंस का मुझे कमेंट सेक्शन में इंतज़ार रहेगा। अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह आइंदा मिलते हैं। तब तक के लिए हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।